दोस्तों क्या हाल है? ठीक है तबीयत से ठीक है तुम पे अपना यूट्यूब चैनल टीएस ब्लॉग ते मैं आता है चैनल सब्सक्राइब लाजमी करके ना घंटी के निशाने प्रेस कर दिया है वीडियो एंड तक दिखा है जिंदे इमरान खान साहब का खिताब भी शामिल है ते दूसरे साथ जंगलियन सरैकी की एक मिसाल है अपना सॉरी सरैकी दे ना अपना कोई बंदा अगर कहीं को काम दसे दे ठीक है वो अगला बंदा काम नहीं करता या आखर नहीं मनेंदा ता लोग घर ले आउंदे आस पास के लोग उगा देन तू इवें खाम खा घोड़ दी बुआ बना वदे तेरी ते उगाने नहीं गिनदा पिया मतलब नक पई वाला काम होंदे इवें सारी गवर्नमेंट ने हुकूमत ने नक पई वाला काम किया है IMF इन्हां दी गाल नहीं मनदी पई IMF इन्हां को कर्जा नहीं देंदी पई IMF इमरान खान को पहुंच गई है ये जनाब इवें खाम को घोड़ दे बुआ बन के सिरे पाई वदन गवर्नमेंट दे विच ये वो हल्ला लल्ला मचाई वदन क्योंकि एक पॉपुलर बंदा होंदे एक गल मनीदी पई होंदी है तो वादा चलो बंदा वो करे इवें खाम को घोड़ दी बुआ क्यों बने वदे तुसा जिल्ले थोड़ी IMF गाल ही नहीं मनदी तो कर्जा नहीं देंदा पिया तो मतलब क्या मुक्का दे थोड़ी ओ तो इमरान खान का खिताब सुनो ने उन्हें तो आप देख सो IMF ने उन्होंने क्या कि ओ वाला IMF को क्या जवाब देते सारे गालियां ते वीडियो एंड तक देखो लाइक सब्सक्राइब से शेयर लाजमी करें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज IMF के डेलीगेशन से मैंने मीटिंग की और मेरी टीम ने, और इस मीटिंग का मकसद जिस तरह सबको अंदाज़ा होगा, वो मीटिंग का मकसद ये था कि IMF एक 9 महीने के लिए एक प्रोग्राम लेके आ रहा है जिसको स्टैंड बाय एग्रीमेंट कहते हैं। ये क्यों लेके आ रहा है? क्योंकि अगर ये IMF का अब कर्जा जो $3 अरब का इनको नहीं मिलता तो ये याद रखें कि पाकिस्तान, जो मैं आज से साल पहले कह रहा था, बल्कि 13 महीने पहले मैंने जब कहा तो मेरे ऊपर इन्होंने कहा गद्दारी का केस करना चाहिए। सारा शोर मच गया कि इमरान खान मुल्क के अंदर एक वो फिजा बना रहा है जिससे मुल्क की मैशत को नुकसान होगा। मैं ये कह रहा था कि जिस तरह ये हुकूमत जा रही है, पाकिस्तान को डिफॉल्ट का खदशा है। डिफॉल्ट का पहले मतलब समझ ले क्या है। डिफॉल्ट का मतलब ये है कि अगर इनकी अभी पिछले महीने 38% महंगाई थी, जो पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा है, तो अगर पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता है यानी अपने कर्जे वापस नहीं कर सकता तो ये इससे दुगनी हो जाएगी, ये 60% पे पहुंच जाएगी। बल्कि ये वो जिसको कहते हैं हाइपर इन्फ्लेशन, कि वो आएगी महंगाई पाकिस्तान में कि लोग यानी एक डबल रोटी लेने के लिए नोटों की थदियां ले जानी पड़ेंगी, यानी जिसको हाइपर इन्फ्लेशन कहते हैं। उससे कमजोर तो बिल्कुल ही पेश जाता है ना। तनख्वाहदार तबका जो आज बड़े बुरे हालात में है, इससे बहुत दुगने बुरे हालात होते हैं अगर डिफॉल्ट करता है। और सिर्फ फायदा किनको होता है? जिन्होंने डॉलर में पैसा रखा हुआ है, जो मुल्क से बाहर हैं। ये जो लोग ऊपर आज हुकूमत कर रहे हैं, जिनके सारे पैसे बाहर पड़े हुए हैं, अरबों डॉलर बाहर पड़ा है, इनको तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन पाकिस्तान के अंदर लोग पिस जाएंगे। तो लिहाजा हमने फिर IMF को हमने कहा कि ठीक है, हम इसको आपके ये जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट है ये तब तक एंडोर्स करते हैं जब तक इलेक्शन होकर एक नई गवर्नमेंट नहीं आती। जो नई गवर्नमेंट आएगी, जाहिर है वो अपना फिर से अपने प्रोग्राम के तहत IMF से बातचीत करेगी। लेकिन सिर्फ मैं एक चीज कहना चाहता हूं आज, कि यही जब हमें मुश्किल पड़ी थी फैटफ के ऊपर, फैटफ की हमें ब्लैक लिस्ट पे हमें खदशा था कि हमें डालने लगे हैं। हमें पार्लियामेंट के अंदर एक कानून पास करना था। तो जब हमने ऑपोजिशन को कानून पास करने का कहा, क्योंकि अगर ब्लैक लिस्ट पे आ जाए तो वो भी पाकिस्तान में सैंक्शंस लग जाती हैं, वो फिर वही हालात बनने शुरू हो जाते हैं जो कि एक डिफॉल्ट से होते हैं, यानी फाइनेंसिंग खत्म हो जाती है बाहर से, उस चीजें महंगी हो जाती है, महंगाई होती है, गुर्बत बढ़ जाती है। तो उससे बचने के लिए हमने वो लेजिस्लेशन पास कर दी थी असेंबली में। तो जब हमने ये PDM के लोगों को कहा कि ये हमारी मदद करें लेजिस्लेशन पास करने में, तो इन्होंने आगे से कहा कि पहले हमें NRO दो, नैब के अंदर चेंजेस लेके आओ, जो हमारे ऊपर पहले इनके दौर के जो करप्शन के केसेस थे वो माफ करो, और अगर वो आप नहीं करेंगे तो हम आपके साथ नहीं देंगे। और हमने वो NRO नहीं दिया, इन्होंने साथ नहीं दिया। इसके बावजूद हमने फिर वो, अल्लाह का करम है कि हम वो लेजिस्लेशन पास कर गए, और आज जो फैक्ट से निकले हैं वो बहुत बड़ी चीज़ थी, वो जो हमने कानून पास किया था। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि आपको सिर्फ फ़र्क पता चल जाना चाहिए कि ये वो लोग थे जो अपनी करप्शन के लिए हमें ब्लैकमेल कर रहे थे, करप्शन बचाने के लिए।
آج یہ حالات ہیں جب ہم ان کی مدد کر رہے ہیں, کیونکہ ہم IMF کو کیوں چاہیے کہ ہماری مدد کیوں چاہیے, انہیں پتہ ہے کہ آگے کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ رہی ہے, الیکشن جب آئیں گے کیئر ٹیکر گورنمنٹ یہ نہیں کر سکتی, تو ان کو چاہیے کہ ساری پارٹیز کا کنسنسس چاہیے. ہم صرف مدد پاکستان کے لیے کر رہے ہیں, جبکہ 10,000 ہمارے کارکن جیلوں میں ہیں. آج جو ہماری اکنامک ٹیم تھی وہ ساری انڈر گراؤنڈ ہے, ان کو اکٹھا کیا, زوم کے اوپر لیا. میرے اوپر 180 کیسز بن چکے ہیں, ساری سینئر لیڈرشپ کی یاد اندر ہے کیسز ہیں, اور جو باہر نکلتی ہیں تو ان کو کہتے ہیں کہ جی پہلے کا پارٹی چھوڑو گے نہیں تو ہم آپ کو اندر رکھیں گے. جو ہمارے لیڈرشپ جیل میں ہیں ان کے اوپر انتہا قسم کا پریشر ڈالا جا رہا ہے. جو بھی گلگت بلتستان کے اندر جو ڈرامہ کیا گیا ہے, آپ یہ سوچیں کہ جو ممبرز کے اوپر انہوں نے پریشر ڈالا, ہمارے پاس تو نمبر پورے تھے, پہلے پارلیمنٹ کے اندر گھسنے نہیں دیا, اب اس کے بعد ایک ایک ممبر کے اوپر پریشر ڈالا ہے, وہی کرنے جا رہے ہیں جو کہ انہوں نے آزاد کشمیر میں کیا تھا. تو ایک طرف تو یہ ہو رہا ہے, اور اس کے باوجود ہم آج کیونکہ ہمارے ملک کو نقصان نہ ہو, ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس اسٹینڈ بائی اگریمنٹ کو بیکنگ دیتے ہیں تب تک جب تک الیکشن نہیں ہوتی. اب اس میں 2 اور چیزیں تھیں. میں نے IMF کے جو امریکہ سے جو ہیڈ تھے ان سے جو میں بات کر رہا تھا, ان کو میں نے ایک چیز سمجھائی کہ میں نے کہا جب تک اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی, سیاسی استحکام نہیں آتا, تو جس طرح یہ ملک چل رہا ہے, یہ اب تھوڑی دیر اگر آپ 3 ارب دے بھی دیں گے اور 3 ارب ڈالر کے دینے میں تھوڑے سے اور ڈالرز بھی 5-6 ارب ڈالر اور بھی آ جائیں گے, تو یہ تو کینسر کا علاج ڈسپرن سے ہو رہا ہے. جو کینسر ہے وہ پھیلتی جا رہی ہے, اور کینسر کیا ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام ہی نہیں ہے. اور وہ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہ سب پارٹیز نے مل کے اور ساتھ اسٹیبلشمنٹ, کیونکہ تحریک انصاف اقتدار میں نہ آئے, الیکشن تب کروائیں گے جب یہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی تحریک انصاف الیکشن نہیں لڑ سکے گی. جب ان کو اوپر اتنا دباؤ ڈالیں گے, اس کو اس طرح کرش کریں گے کہ جب وہ بالکل الیکشن نہیں لڑ سکے گی تب الیکشن کروائیں گے. میں آج اپنی قوم کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جب سے رجیم چینج ہوا ہے, جب سے ہماری گورنمنٹ گرائی ہے, تب سے کوشش کر رہے ہیں پارٹی کو ختم کرنے کی. اور کوئی ان کو جو سب اوپر پاور میں بیٹھ کے تحریک انصاف کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کو کوئی ملک کی فکر نہیں ہے. انہوں نے جو پاکستان کی معیشت سے کیا, میں آپ کو پھر کہتا ہوں دشمن بھی نہ کریں. میڈیا کنٹرول کر لیا ہے, ایک کنٹرول میڈیا ایک بات کرتا جا رہا ہے کہ جو ہو یہ تو پیچھے سے یہ تحریک انصاف کی وجہ سے ساری مشکلات آئی ہیں. پھر سے میں کہتا ہوں کہ ہر سال شائع ہوتا ہے اکنامک سروے آف پاکستان. ذرا اکنامک سروے آف پاکستان میں دیکھ تو لیں کہ بینکرپٹ گورنمنٹ 2018 میں ملی, اور کرونا کے باوجود کیسے اس 6% پاکستان کی معیشت آگے بڑھ رہی تھی, گروتھ ریٹ تھی. 2 آخری سالوں میں جو ایوریج تھی وہ 6% تھی. تو کتنی دفعہ پاکستان کی معیشت اتنی تیزی سے اوپر گئی ہے. انڈسٹری بڑھ رہی تھی, دولت میں اضافہ تھا, پر کیپٹا انکم بن رہی تھی, ٹیکس بڑھ رہے تھے, ایکسپورٹس بڑھ رہی تھی, ریمیٹنسز بڑھ رہی تھی. تو جب ایک ملک ترقی کر رہا تھا, اس گورنمنٹ کو گرا کے جس کو لے کے آئے ہیں, انہوں نے کیا ہے, انہوں نے جو ان کی جو پالیسیز تھی, اور یہ ہمیشہ یہ ملک بینکرپٹ چھوڑ کے گئے ہیں. 99 میں بھی جب یہ نون لیگ گئی ملک بینکرپٹ تھا, 2018 میں بھی بینکرپٹ کر کے گئے, اور پھر آتے ساتھ ہی ایک اکانومی جو چل رہی تھی اس کو بینکرپٹ کر دیا. انہوں نے کیا, انہوں نے پہلے بھی جب ایکسچینج ریٹ کو زبردستی روک دیا جب 2018 میں, تو ایکسپورٹس گر گئی. انہوں نے روپے کو جب اوپر رکھا جو اس کی مارکیٹ ویلیو نہیں تھی, تو اسے ہوا کیا, امپورٹ سستی ہو گئی, ایکسپورٹس مہنگی ہو گئی, ایکسپورٹس گر گئی. جب ایکسپورٹس گری ڈالر کی, جب 3 گنا زیادہ جب امپورٹس ہو جائیں ایکسپورٹس کی, تو وہ ملک کیسے آگے ترقی کر سکتا ہے. تو تب بھی انہوں نے یہی کیا. اس بار آتے ساتھ ہی انہوں نے یہ نون لیگ نے پھر وہ کیا, روک دیا اس کو روپے کو گرنے سے. لیکن مصنوعی طور پہ جب آپ روکتے ہیں, اس کا کیا ہوا کہ ریمیٹنسز گرنی شروع ہو گئی, ایکسپورٹس گرنی شروع ہو گئی. پھر را مٹیریلز جو امپورٹ کرتے ہیں ہم انڈسٹری کے لیے, اس کو بند کر دیا, انڈسٹری نیچے جانی شروع ہو گئی.
टैक्स कलेक्शन नीचे जानी शुरू हो गई। $3 अरब का हमें मिल रहा है इस वक्त IMF से स्टैंड बाय एग्रीमेंट पे जो पैसा आएगा। $7 अरब सिर्फ एक साल में पाकिस्तान को नुकसान हुआ है एक्सपोर्ट्स की कमी में और रेमिटेंसेस की कमी में। रेमिटेंसेस की कमी में क्यों हुआ? क्योंकि इतना फर्क पड़ गया मार्केट में, रुपया की कदर किधर चली गई और ऑफिशियल किधर थी कि लोगों ने बैंकों के थ्रू पैसा नहीं भेजा, दूसरी तरफ पैसा भेजना शुरू किया, हमारा रेमिटेंसेस कम हो गई और एक्सपोर्ट्स कम होनी थी। जब इंडस्ट्री के ऊपर उन्होंने रॉ मटेरियल बंद कर दिया, एक्सपोर्ट्स कम हो गई। तो $7 अरब का एक साल में कमी आई इनके दौर में, जबकि $3 अरब का हम अब कर्जा ले रहे हैं। कर्जे बढ़ते जा रहे हैं, आमदनी सुकड़ती जा रही है। कोई मुल्क चल सकता है ऐसे? और कितनी देर चलेगा? और फिर ऊपर से सियासी इस्तेकाम ही नहीं है, लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, मुल्क से डॉलर्स बाहर जा रहे हैं। जब प्रोफेशनल्स भी बाहर जा रहे हैं और डॉलर्स भी बाहर जा रहे हैं, तो आगे क्या रहेगा मुस्तकबिल पाकिस्तान का? इसलिए हमने IMF को भी समझाया, मैंने उसको समझाया, मैंने कहा देखो, जब तक फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होंगे ये मुल्क अब यहां सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा और इकॉनमी ठीक नहीं होने लगी। लेकिन बदकिस्मती क्या है कि हुकूमत दूसरी, ये जो पॉलिसीज हैं, जो पावर में बैठे, वो दूसरी तरफ जा रहे हैं। बजाय साफ और शफाफ इलेक्शन करवा के एक सियासी इस्तेकाम आए, एक ऐसी हुकूमत आए जो पब्लिक की वोट से आए, पब्लिक के मैंडेट से आए, 5 साल के लिए आए, वो फिर मुश्किल फैसले करे। मुश्किल फैसले का मतलब इस्लाहात करे। इस्लाहात तब होती है मुल्क में जब पब्लिक एक गवर्नमेंट के साथ खड़ी हो, इत्मीनान रखें गवर्नमेंट में, तब मुश्किल फैसले होते हैं। जब वो गवर्नमेंट उनको कहे कि ये हम इस मुल्क में सर्जरी कर रहे हैं, ये हम इस्लाहात कर रहे हैं, आपको शुरू में तकलीफ होगी लेकिन बाद में आपके हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन वो गवर्नमेंट कर सकती है जिसको पब्लिक उस पर इत्मीनान रखे। अब इनके ऊपर किसने इत्मीनान रखना है? क्योंकि जो इन्होंने कहा कि जी मैं 200 से कम रुपया करूंगा, आते साथ इसने कहा डॉलर कम करूंगा, पहले तो कहा 100 से कम करूंगा, ये सारे इन्होंने नारे मारते रहे, हम महंगाई कम करेंगे। महंगाई भी तारीखी, रुपया भी तारीखी तौर पे नीचे गिरा। उसके अलावा जो इन्होंने वादे किए सबके सामने है कि किधर खड़े हैं, लोगों के आज हालात क्या है। तो अब इनके ऊपर तो इत्मीनान आने नहीं लगा। जो कोशिश की जा रही है इंजीनियरिंग की, वो ये लोग फिर वापस आ जाएंगे। तहरीक इंसाफ को कोशिश की जा रही है कि उसको ख़त्म किया जाए। तो इससे तो सियासी इस्तेकाम नहीं आने लगा और इससे तो आगे कोई मुल्क का मुस्तकबिल ही नजर आ रहा। तो लिहाजा हमने उनको ये ज़रूर कहा कि देखें, जो आइन कहता है, आइन के मुताबिक इलेक्शन करवाए जाए। आइन जो फंडामेंटल राइट्स, बुनियादी हकूक़ की हिफाजत करता है, वो उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। क्योंकि आप सिर्फ अगर पैसे दे ही देंगे, फिर से मैं कह रहा हूं, कैंसर का इलाज डिसिप्लिन से होगा, थोड़ी देर के लिए फायदा हो जाएगा। कैंसर तो फैलती जा रही है। कैंसर तो तब खत्म होगी इस मुल्क में, काट के जब निकाली जाएगी, जब एक मैंडेट वाली पब्लिक की बैकिंग से गवर्नमेंट आएगी, वो मैंडेट उसके पास होगा, वो फिर एक वो सर्जरी काट करके जो इस मुल्क के अंदर जो गलत चीजें आ गई हैं, जो हमारी मुल्क के अंदर इस्लाहात चाहिए, जो मुश्किल फैसले चाहिए, जो रूल ऑफ लॉ, कानून की बालादस्ती कायम करें ताकि मुल्क में बाहर से इन्वेस्टमेंट आए, सरमायाकारी होगी तो दौलत के अंदर इजाफा होगा, वो दौलत में इजाफा होगा तो टैक्स, ये जो कर्जे वापस करेंगे, वो दौलत में इजाफा तो होने नहीं लगा अगर ये जो आज जंगल का कानून है। तो वो सब कुछ इकट्ठा जाता है। सियासी इस्तेकाम, उसके बाद इस्लाहात में सबसे पहले इस्लाहात रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी, ये जो जंगल का कानून है ये ख़त्म किया जाए, और उसके बाद फिर सरमायाकारी हो, और उसके बाद इस मुल्क के अंदर दौलत में इजाफा हो, और उसके बाद हम अपने कर्जे वापस करें और खुशहाली आए पाकिस्तान में, लोगों को नौकरियां मिले, बेरोजगारी ख़त्म हो, दौलत में इजाफा, लोगों को बाहर ना जाना पड़े। तो वो तो शुरू होगा साफ और शफाफ इलेक्शन से। और मुझे जो अफसोस है इस वक्त और खौफ आ रहा है कि अभी तक जो पर इक़्तिदार में बैठे हुए हैं उनका कोई और प्लान बना हुआ है, और वो जो प्लान है वो पाकिस्तान को तबाही की तरफ लेके जा रहा है। आखिर में हमने IMF को ये भी कहा कि इस वक्त हमारा जो कमज़ोर तबका है शदीद मुश्किलात में है, और इस वक्त ये जो प्रोग्राम आप दें इसके अंदर उनका ख़ास ध्यान रखा जाए। सेहत कार्ड को कई की जगह ख़त्म किया जा रहा है,
یہ ایک اتنی بڑی نعمت ہے غریب لوگوں کے لیے, مڈل کلاسز کے لیے, سفید پوش کے لیے, کہ اتنی مہنگائی کے اندر کم از کم ان کا علاج جو وہ جائیں تو کم از کم وہ جو ہمارا صحت کارڈ کہ 10 لاکھ روپے تک ان کو کسی بھی اسپتال میں علاج ملنا چاہیے, اس کو رول بیک کیا جا رہا ہے. اور دوسری چیز ٹارگٹ سبسڈی جو ہم لانے لگے تھے, کہ بجائے آپ سبسڈائز ایسے کریں کہ پٹرول وہ عمران خان بھی اتنی قیمت کا خریدے اور ایک بیچارہ غریب آدمی بھی اتنے خریدے یا رکشہ والا بھی, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ٹارگٹ سبسڈی ہونی چاہیے, جو ہمارا پلان بنا ہوا تھا اور ہم پوری تیار کیا ہوا تھا کہ ہر طبقے کے لیے جو نچلا طبقہ ہے اس کی حفاظت کی جائے, اور جو پیسے والے لوگ ہیں وہ اتنا جو پیسے دے سکتے ہیں وہ پوری قیمت دیں. لیکن اگر آپ کم قیمت کریں گے تو سب کے لیے وہ قیمت نہ ہو. نچلے طبقے کو سستی دیں اور جو پیسے دے سکتے ہیں وہ پوری قیمت دیں, جو ساری دنیا میں ہوتا ہے. یہ پلان بھی بڑا ضروری ہے نچلے طبقے کو موجودہ مہنگائی سے ان کی حفاظت کرنے کے لیے. یہ بھی ہم نے اپنی بات کی ہے, ہوتا یا نہیں میں نہیں جانتا. آخر میں صرف اپنے پاکستانیوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, آپ سب کے لیے بڑا ضروری ہے سمجھنا. آپ یاد رکھیں کہ اگر یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے تحت اسی طرح ایک فراڈلنٹ الیکشن سے, جس طرح کہ یہ سندھ میں ابھی الیکشن کرواتے ہیں, اگر اس طرح کے الیکشن سے یہی لوگوں کو واپس لے کے آنا ہے اور ملک کی سب سے بڑی جماعت کو کونے پہ لگانا ہے, ختم کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے, اس سے سب سے بڑا نقصان پاکستان کی عوام کو ہے. اور 14 مہینے میں جو نقصان ہو چکا ہے, یہ مزید اور زیادہ نقصان ہوگا. یہ برداشت کر سکتی ہے قوم یا نہیں؟ میرے خیال میں یہ نہیں کر سکتی. میرے خیال میں یہاں ایک ایسا حالات ہو جائیں گے جو سب کے ہاتھ سے باہر نکل جائیں گے, جیسے سری لنکا میں حالات ہو گئے تھے. اور عجیب چیز سن رہی ہے کہ سری لنکا کے آج ہمارے سے بہتر حالات ہو گئے ہیں. یہ بھی آپ ذرا آپ کو دھچکا لگے گا سن کے. پاکستان پائندہ باد.